वालेकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। आप सबको माह रमज़ान मुबारक का महीना मुबारक हो। ये माह रमज़ान मुबारक के महीने में माशाअल्लाह हम और आप चाहते हैं कि हमारे गुनाह माफ़ हो जाए, हमारी ख़ताएँ माफ़ हो जाए, हमारी दुआ कबूल हो जाए। तो इस वीडियो को पूरा देखें और आगे से ज़्यादा आप शेयर करें इस वीडियो को। इंशाअल्लाह आप देख रहे हैं कि तहसीन जिलानी माशाअल्लाह आपको बताएंगे क्या करना चाहिए रमज़ान मुबारक के महीने में। आप इस वीडियो को पूरा देखें। जहन्नम के दरवाज़ों को बंद कर दिया जाता है, हदीस पाक है। तो एक सवाल पैदा होता है, लोग अक्सर ये सवाल किया करते हैं, आपके भी जहन में ये सवाल चलता होगा कि यार जब रमज़ान शरीफ में शयातीन को कैद कर दिया जाता है तो फिर ये गुनाह क्यों होते हैं, लोग गुनाह क्यों करते हैं। तो इसका भी मैं आपको जवाब देता हूँ, इसको भी बताता हूँ। शयातीन को कैद कर दिया जाता है, लेकिन जो इंसान गुनाह करता है वो अपने नफ्से अम्मारा के तहत गुनाह करता है। तो इंसान को चाहिए कि अपने ऊपर कंट्रोल करे। अगर इंसान चाहेगा तो वो ज़रूर कंट्रोल कर सकता है, क्योंकि शयातीन कैद कर दिए जाते हैं। ये बात हकीकत है, हुजूर ने फरमा दिया, और जो हुजूर ने फरमा दिया वो हमारे लिए बात हकीकत है, अटल है। लेकिन जो इंसान गुनाह करता है वो अपने नफ्से अम्मारा की वजह से गुनाह करता है, हाँ, उसमें उसका हाथ होता है। तो इंसान को चाहिए कि गुनाहों से बचता रहे और इस पाक महीने में इबादत करे, अल्लाह को राज़ी करे। वैसे तो हर महीना हमारे लिए इबादत का है, हर दिन हमारे लिए इबादत का है, लेकिन ये ख़ास कुछ दिन हुआ करते हैं और ख़ास महीने हुआ करते हैं। उन्हीं महीनों में ये एक पाक महीना है, बड़ी बरकतों वाला महीना है, बड़ी अज़मतों वाला महीना है। इस महीने में भी अगर अल्लाह को राज़ी ना कर सके, उसकी इबादत ना कर सके, रोज़े ना रख सके, तो फिर क्या करोगे आप। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जो रमज़ान शरीफ में ज़िना करता है या शराब पीता है तो उस पर अल्लाह और उसके फरिश्ते लानत करते हैं, लानत भेजते हैं। अगले रमज़ान शरीफ आने से पहले अगर उसकी मौत हो जाती है तो सीधा जहन्नम में जाएगा, क्योंकि उसके पास कोई ऐसी नेकी नहीं होगी जो उसे जन्नत में ले जाए, कोई इतनी बड़ी नेकी नहीं होगी। हाँ, तो मेरे भाइयों, तमाम गुनाहों को छोड़ दो, तौबा कर लो। ये पाक महीना हमें नसीब हुआ है, हम बड़े नसीब वाले हैं कि ये पाक महीना हमें नसीब हुआ है। इस पाक महीने में अल्लाह की इबादत करें, अल्लाह को राज़ी करें और उसके हुजूर हाजिर हो जाएं, नमाज़ें अदा करें, कुरान शरीफ की तिलावत करें, औराद व वज़ाइफ करें और उस रब को राज़ी करने पर लग जाएं और अपने गुनाहों से तौबा करें। जो गुनाह हम कर चुके हैं उन सब से तौबा कर लें और इस बात की भी तौबा करें कि या अल्लाह आइंदा भी हमसे कोई गुनाह ना हो पाए। हाँ, अल्लाह की बारगाह में आप तौबा करेंगे, अल्लाह आपकी एक तौबा से आपको माफ़ फरमाने वाला है, एक तौबा से आपको माफ़ फरमा देगा। फिर ये पाक महीने में आप तौबा करेंगे, अल्लाह आपकी तौबा को कबूल फरमाएगा। और इस महीने की बड़ी बरकतें हैं, वो आपने वाक़या सुना होगा। अपने तो अपने, बेगाने भी इससे फ़ायदा उठाते हैं। हाँ, एक मजूसी था, उसका बेटा बाज़ार में कुछ खा रहा था तो उस मजूसी ने अपने बेटे को थप्पड़ मारा और कहा, तू मुसलमानों के बाज़ार में इस रमज़ान शरीफ के महीने में खुले आम सबके सामने तो खा रहा है, तुझे शर्म नहीं आती। उसने कहा, अब्बा मैं तो खा रहा हूँ, आप भी तो रमज़ान शरीफ के महीने में खाते हैं। उसने कहा, बेटा मैं रमज़ान शरीफ के महीने में खाता हूँ, मजूसी ज़रूर हूँ, लेकिन लोगों के सामने नहीं खाता हूँ, मैं किसी को दिखा के नहीं खाता हूँ, मैं घर के अंदर चुपके खा लेता हूँ। रमज़ान शरीफ का अदब व एहतराम मेरे अंदर बहुत है, मैं रमज़ान शरीफ का बहुत ज़्यादा अदब व एहतराम करता हूँ। जब उसका विसाल हुआ ना, उसकी मौत हुई, तो किसी ने ख्वाब में देखा वो जन्नत के महलों में टहल रहा था। हाँ, जन्नत के महलों में टहल रहा था। उसने पूछा, मियाँ तुम्हारे साथ ये कैसा सलूक हुआ कि तुम्हें जन्नत कैसे नसीब हो गई। उसने कहा, जब मैं मरा ना, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे कलमे की तौफीक अता फरमा दी, ईमान से सरफराज कर दिया, और आज उसी नेकी के जो मैंने अपने बेटे को मारा था, जो रमज़ान शरीफ के महीने में वो खा रहा था, वो नेकी जो मैंने की थी, उसी नेकी के सदक़े से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे जन्नत में आला मकाम अता फरमा दिया है। हाँ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को किस बंदे की क्या अदा पसंद आ जाए वो मेरा रब जानता है। वो बड़ा जानने वाला है, वो सब जानता है कि कौन कैसा है, किसके दिल में क्या है, दिलों के हाल को जानने वाला है। और अल्लाह जब चाहे जिसे चाहे तौबा की तौफीक दे दे, और जिसे चाहे जन्नत में भेज दे, और जिसे चाहे जहन्नम में भेज दे। रमज़ान शरीफ की जहाँ फजीलत है, रमज़ान शरीफ
میں ایک نیکی کرنے کا جہاں 70 گنا ثواب ہے وہیں اس کا پلٹ بھی ہے۔ اگر کوئی رمضان شریف میں گناہ کرتا ہے تو عذاب بھی ویسے ہی دیا جاتا ہے، عذاب بھی ویسے ہی ملتا ہے۔ ہاں، مولا کائنات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ کوفہ کے قبرستان میں گئے قبروں کی زیارت کرنے کے لیے۔ آپ نے ایک قبر دیکھا جو تازی تازی قبر تھی، آپ نے دیکھا، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا دیا، مولا اس قبر کے حالات مجھے جاننے ہیں، یا اللہ میرے اور اس قبر کے مردے کے درمیان جو پردے ہیں اس کو ہٹا دے، میں حالات جاننا چاہتا ہوں کہ اس قبر کے مردے پر اس ٹائم کیا ہو رہا ہے۔ اللہ رب العزت نے مولا کائنات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ دعا قبول کی، اور آپ کے اور اس مردے کے درمیان جو بھی حجابات تھے، جو بھی پردے تھے، ان کو ہٹا دیا گیا۔ اللہ رب العزت نے ان پردوں کو ہٹا دیا۔ پھر حضرت علی نے اس مردے پر کیا عذاب ہو رہا تھا سب دیکھا۔ وہ مردہ کہہ رہا تھا کہ اے علی، میں آگ میں ڈوب رہا ہوں، میں جلایا جا رہا ہوں، اس پر آگ برسائی جا رہی ہے۔ حضرت علی نے جب یہ دیکھا تو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا دیے، مولا اس کی بخشش عطا فرما دے۔ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا، علی تم اس کی بخشش کے لیے دعا نہ کرو، تم اس کی بخشش کے لیے نہ کہو، کیونکہ یہ رمضان شریف میں گناہ کرتا تھا، رمضان شریف کے روزے بھی رکھتا تھا اور رمضان شریف میں گناہ بھی کرتا تھا۔ دن میں روزہ رکھتا تھا، رات میں یہ گناہ کیا کرتا تھا۔ آج بھی ہمارے کچھ بھائی ایسے ہوتے ہیں، دن میں روزے سے ہوتے ہیں اور جب روزہ افطار کر لیتے پھر ہلڑ بازیاں کرتے گھومتے ہیں، ہوٹلوں پہ چلے جاتے ہیں یا کہیں کہیں چلے جاتے ہیں، ہلڑ بازیاں کرتے گھومتے ہیں۔ یہ غلط بات ہے۔ دن میں روزہ رکھو اور رات کو شیطانوں والی حرکتیں آپ کرو، رات کو گناہ کرو، تو یہ بہت غلط بات ہے۔ اللہ رب العزت ایسے لوگوں کو معاف نہیں فرماتا ہے۔ یہ مہینہ بڑا پاکیزہ ہے، بڑا ادب کا مہینہ ہے، اس میں جتنا بھی اس مہینے کا آپ ادب کرو اتنا ہی کم ہے۔ اس مہینے میں بس آپ اوراد و وظائف کرو، عبادت کرو، اللہ کو راضی کرو، اور زیادہ کچھ آپ کو ادھر ادھر ہلڑ بازی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، زیادہ کود پھاند کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس مہینے کا ادب کرو، اور رمضان شریف کا مہینہ چل رہا ہے ایسا کہا کرو، یہ مت کہا کرو کہ رمضان چل رہا ہے، کیونکہ رمضان اللہ رب العزت کے ناموں میں سے ایک نام ہے۔ یہ مت کہا کرو کہ رمضان چل رہا ہے، کہ رمضان آیا یا رمضان چلا گیا، بلکہ یہ کہا کرو کہ رمضان شریف کا مہینہ چل رہا ہے، یا رمضان شریف کا مہینہ آنے والا ہے، یا رمضان شریف کا مہینہ جانے والا ہے۔ تو یہ باتیں ہیں، کچھ یاد رکھیں، اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اس پاک مہینے میں یار ہمیں مہلت ملی ہے، زیادہ سے زیادہ توبہ کریں، کیونکہ انسان کو مہلت نہیں مل پاتی ہے، اور موت کا ہچوکا بند جاتا ہے، موت آ جاتی ہے اور انسان دنیا سے چلا جاتا ہے۔ خالی ہاتھ آیا تھا اور خالی ہاتھ ہی چلا جائے گا، کوئی کچھ لے کے نہیں جاتا ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ مہینہ ہے، اس مہینے میں اگر آپ کسی کو صدقہ بھی دیں گے نا، کسی غریب کی مدد بھی کریں گے تو کئی گنا آپ کو اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا۔ تو اس پاک مہینے کے صدقے سے، اس پاک مہینے کی برکت سے آپ غریبوں کا بھی خیال رکھیں اور غریبوں کو بھی دیکھیں، غریبوں کی بھی مدد کریں۔ اگر آپ کے دروازے پر کوئی آ جائے تو اس کو خالی ہاتھ مت لوٹانا، چاہے وہ مالدار آ جائے، کروڑ پتی آ جائے، آپ سے مانگے تو آپ اس کو خالی ہاتھ مت بھیجنا۔ ہو سکتا ہے اللہ امتحان تمہارا لے رہا ہو، تو کبھی بھی اس کو خالی ہاتھ مت بھیجنا، اس کو کچھ نہ کچھ ضرور دے دینا۔ تھوڑا بہت دینے سے مال گھٹتا نہیں ہے، مال میں کمی نہیں آ جاتی ہے، اللہ اور برکتوں کا نزول فرماتا ہے، اللہ برکتیں عطا فرماتا ہے، برکتیں حاصل کرو اور اللہ رب العزت سے دعا کرو کہ اللہ ہمیں گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے، اللہ اس مقدس مہینے کے صدقے سے، ماہ رمضان شریف کے صدقے سے